बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की सबसे बड़ी खबर है डोनाल्ड ट्रंप की दी हुई डेडलाइन, और डेडलाइन से पहले डोनाल्ड ट्रंप की धमकियाँ, जिसमें उसने कहा कि वो पूरी सिविलाइजेशन को तबाह कर देगा। और डोनाल्ड ट्रंप ने ज़मीन आसमान के कलाबे मिला दिए थे, लेकिन उसके बाद बिलाखिर जंगबंदी हो गई। ये जंगबंदी जो है वो 11th आवर में हुई, यानी ऐसा लग रहा था कि बस हमला होने ही वाला है, और उससे चंद घंटे पहले सब कुछ बदल गया। ये हुआ कैसे? पहले तो आपको मैं बताता हूँ कि हकायक क्या है, कौन कौन सी चीज़ें सामने आई। फिर मैं आपको बताता हूँ ये किस तरीके से हुआ, और अब तक कौन कौन सी चीज़ें बेनकाब हो चुकी हैं। ईरान का क्या कहना है, अमेरिका का क्या कहना है, और पाकिस्तान का क्या कहना है। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप की डेडलाइन ख़त्म होने से सिर्फ चंद घंटे पहले अचानक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रात गए लगभग 1 बजे से पहले एक ट्वीट कर देते हैं पाकिस्तान टाइम के मुताबिक, और फौरी तौर पे अमेरिका से ये स्टेटमेंट आता है वाइट हाउस का कि हमने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की ट्वीट का जायज़ा लिया है और हम उसको देख रहे हैं। पहले आप देखें शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया क्या। शहबाज शरीफ ने कहा जी, मशरिक़ वस्ता में जारी जंग के पुरअमन हल के लिए सिफारती कोशिशें बतदरीज मजबूती से और ताकत के साथ आगे बढ़ रही हैं, जिसके मुस्तकबिल में नताइज सामने आने की काफ़ी उम्मीद है। सफारतकारी से मसला हल करने के लिए मैं सदर ट्रंप से दरख्वास्त करता हूं कि वो अपनी डेडलाइन को 2 हफ्तों तक बढ़ा दें। पाकिस्तान ईरानी भाइयों से आबनाए हुर्मस को 2 हफ्तों के लिए खोलने की पुरजोर पुरखलूस अपील भी करता है। तमाम फरीकैन से भी दरख्वास्त करते हैं कि वो खित्ते में तवील मुद्दती अमन और इस्तेहकाम के मफाद में सिफारतकारी की खातिर मुकम्मल जंग बंदी की पाबंदी करें। इसमें पाकिस्तान ने इसराइल का नाम नहीं लिया, लेना भी नहीं चाहिए था। वैसे अमेरिका ही मैटर करता है, इसराइल तो मैटर नहीं करता। अगर इसराइल ईरान के साथ लड़ेगा तो वो 2 ढाई 3 घंटे के अंदर इसराइल को चक्कर दे के रख देगा ईरान। अच्छा, ये स्टेटमेंट आता है शहबाज शरीफ का। इसके कुछ देर के बाद जो है वो, जब डोनाल्ड ट्रंप की डेडलाइन ख़त्म हो रही थी तो लगभग 1.5-2 घंटे रह गए थे, बाकी 1.5 घंटा रह गया था। फिर अचानक से डोनाल्ड ट्रंप का एक स्टेटमेंट आ जाता है। डोनाल्ड ट्रंप क्या कहता है, ज़रा ये भी आप सुन लें। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर वो ईरान के खिलाफ तयशुदा हमले को 2 हफ्तों के लिए मौखर करने पर आमादा है, बशर्तिया कि ईरान आबनाए हुर्मुस को फौरी तौर पर और मुकम्मल तौर पर महफूज तरीके से खोल दे। उनके मुताबिक ये 2 तरफा जंगबंदी होगी। सदर ट्रंप ने कहा कि अमेरिका अपने तमाम फौजी अहदाफ हासिल कर चुका है और ईरान के साथ तवील मुद्दती अमन मुआहदे पर पेशरफ्त काफ़ी हद तक हो चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप ने इसी ट्वीट के अंदर कहा कि ईरान की जानिब से 10 नकाती तजवीज़ मौसूल हुई है जो मुज़ाकरात के लिए काबिल अमल बुनियाद फराहम करती है। ये बहुत अहम है, मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। अमरीकी सदर के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान ज़्यादातर इख्तलाफी नुकात पर इत्तफाक हो चुका है और 2 हफ्तों की मोहलत मुआहदे को हतमी शक्ल देने में मदद देगी। उन्होंने कहा कि बतौर सदर और मशरिक़ वस्ता के ममालिक की नुमाइंदगी करते हुए इस देरीना मसले के हल के करीब पहुँचना उनके लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। लो जी, ये डोनाल्ड ट्रंप ने कह दिया ठीक है, मुझे जंगबंदी कबूल है। उसके बाद स्टेटमेंट आ गया ईरान की जानिब से। ईरान की जानिब से जो स्टेटमेंट आया वो इराक़ची का स्टेटमेंट आया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर अब्बास इराक़ची ने कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल की जानिब से जो बयान जारी हुआ है वो ये है, मैं इस्लामी जमहूरिया ईरान की जानिब से खित्ते में जंग के खात्मे के लिए अपने प्यारे भाइयों इज़्ज़त माब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशों पर उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, तारीफ़ करता हूँ। शहबाज शरीफ की अपनी ट्वीट में की गई बरादराना दरख्वास्त के जवाब में और अमरीका की जानिब से अपने 15 नुकाती मनसूबे की बुनियाद पर मुज़ाकरात की दरख्वास्त के साथ साथ सदर ट्रंप की जानिब से मुज़ाकरात की बुनियाद के तौर पर ईरान के 10 नुकाती मनसूबे के अमूमी फ्रेमवर्क को कबूल करने के ऐलान के पेश नज़र मैं ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल की जानिब से दर्ज झेल ऐलान करता हूँ, अगर ईरान के खिलाफ हमले रोक दिए जाते हैं तो हमारी ताकतवर मुसल्लह अफवाज अपनी दिफाई कार्रवाइयाँ बंद कर देंगी। 2 हफ्ते की मुद्दत के लिए ईरान की मुसल्लह अफवाज के साथ हम आहंगी और तकनीकी हदूद को मद्देनजर रखते हुए आबनाए हुर्मुस के जरिए महफूज रास्ता मुमकिन बनाया जाएगा। ये जनाब सैयद अब्बास इराक़ची ये स्टेटमेंट आ जाता है। अच्छा, इसके अलावा कुछ स्टेटमेंट्स और भी हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा।
ایک تو پہلے آپ کو بتاؤں گا کہ ایران کی شرائط کیا ہیں، لیکن یہاں پہ جو ایک بڑا سٹیٹمنٹ ہے وہ سٹیٹمنٹ ہے سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کا، جو ایران کی ہے۔ انہوں نے کہا جناب کہ 2 ہفتے کی جنگ بندی اور مذاکرات پر جو ان کا سٹیٹمنٹ ہے، انہوں نے کہا کہ دشمن کو مجرمانہ جنگ میں ناقابل تردید، تاریخی اور عبرت ناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ ایران نے امریکہ کو 10 نکاتی منصوبہ قبول کرنے پر مجبور کر دیا۔ تجاویز میں امریکہ کی جانب سے عدم جارحیت کی ضمانت دینا شامل ہے۔ آبنائے حرمت پر ایران کے کنٹرول کو جاری رکھنے کی تجویز شامل ہے۔ بیان کے مطابق جو یورینیم کی افزودگی ہے اسے قبول کرنے، تمام بنیادی اور ثانوی پابندیوں کو ختم کرنا، سلامتی کونسل اور بورڈ آف گورننس کی تمام قراردادوں کو ختم کرنا، ایران کو معاوضہ ادا کرنا، خطے سے امریکی جنگی فوج کے انخلاء کی تجویز بھی شامل ہے۔ سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے مطابق لبنان کے خلاف تمام اسلامی محاذوں پر جنگ بندی کو روکنے کی تجویز بھی شامل ہے۔ ایرانی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل نے فتح کی تفصیلات سامنے آنے تک اتحاد اور یکجہتی کو برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ ناظرین، یہ تو جس قسم کے ایران کی سپریم کونسل نے، سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل نے جو سٹیٹمنٹ دیا ہے وہ تو فتح کا اعلان کر رہے ہیں، اور ان کے جو 10 نکات ہیں وہی سب سے امپورٹنٹ ہیں۔ اب وہ 10 نکات ہیں کیا؟ ان میں سے کچھ میں نے ابھی آپ کو پڑھ کے سنائے۔ یہ دنیا بھر کے اخبارات کے اندر چھپ چکے ہیں اب تک، اور میں نے یہ کہاں پہ پڑھے؟ میں نے گلف نیوز میں پڑھے ہیں، ٹائمز ناؤ میں پڑھے ہیں، مرر میں پڑھے ہیں، بہت سارے جرنلسٹ اسے رپورٹ کر رہے ہیں۔ رضی طاہر صاحب نے بہت اچھا رپورٹ کیا ہے یہ ایران سے جڑے ہوئے معاملات کو جنگ کے دنوں میں بھی۔ تو انہوں نے جو رپورٹ کی ہے وہ بتاتے ہیں، ایک تو دوبارہ حملہ نہ کرنے کا وعدہ لیا انہوں نے، نمبر 2 آبنائے حرمت پر ایران کا کنٹرول برقرار رہے گا، یورینیم افزودگی کو تسلیم کیا جائے گا کہ ایران اپنی ضرورت کے مطابق یورینیم کو افزودہ کر سکتا ہے، اور تمام بنیادی پابندیوں کا جو ایران کے اوپر پابندیاں ہیں وہ خاتمہ کیا جائے گا، تمام ثانوی پابندیوں کا بھی خاتمہ کیا جائے گا، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی تمام قراردادوں کا خاتمہ کیا جائے گا جو ایران کے خلاف تھیں، بورڈ آف گورننس کی تمام قراردادوں کا خاتمہ، ایران کو معاوضے کی ادائیگی کی جائے گی، خطے سے امریکی جنگی افواج کا انخلاء ہوگا، تمام محاذوں پر جنگ کا خاتمہ بشمول لبنان میں فوری جنگ بندی، اور جو آبنائے حرمت ہے اس کے حوالے سے وہ ایران کا کنٹرول رہے گا، ایران اس کا میکینزم بنائے گا، اور اس سے جو ایران پیسہ حاصل کرے گا وہ پیسہ خرچ کیا جائے گا یا استعمال کیا جائے گا ریکنسٹرکشن کے اوپر، جو تباہی ہوئی ہے اس کو ٹھیک کرنے کے اوپر استعمال کیا جائے گا، اور اس کے علاوہ وہ مانگتے ہیں کہ جو نقصان کیا اس کی بھرپائی بھی کی جائے۔ یہ ہے جناب ایران کے مطالبات۔ اب اسے امریکی میڈیا جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بڑے تضحیک آمیز مطالبات ہیں، ذلت آمیز، یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے وہی مطالبات جو ایران نے پہلے رکھے ہوئے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ انہیں ماننے پر مجبور کیوں ہو گیا؟ یہ ہے جناب سب سے بڑا سوال۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہوا کیا؟ لیکن پہلے یہ شہباز شریف صاحب کے پاس جب ٹویٹ آیا تو انہوں نے ٹویٹ کر دیا، تو یہ کہانی کیا ہے؟ اب ذرا میں آپ کو ایک کہانی کی طرح بتاتا ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 10 دن کی ڈیڈ لائن دی، اور ان 10 دنوں میں پوری کوشش کی کہ عرب ممالک پاکستان کو لے کر اس لڑائی میں اتر جائیں، لیکن وہ ممکن نہیں ہو پایا۔ پاکستان اس لڑائی میں اترنا چاہتا تھا، لیکن پاکستان کی عوام نے شیعہ سنی فرقہ واریت کو پس پشت ڈالتے ہوئے اس بات کو ناممکن بنا دیا، اور پاکستان میں ایک مثالی بھائی چارہ دیکھنے میں آیا۔ حتیٰ کہ کوشش کی گئی کچھ ایسے کلعدم تنظیموں کے بندوں کو اتار کر کہ حالات خراب ہو جائیں، لیکن پاکستانیوں نے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا، سمجھداری کا مظاہرہ کیا، اور فرقہ واریت سے گریز کیا، جو پاکستانیوں کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور پاکستانیوں نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا، یعنی فیلڈ مارشل نے تو بلا کے مولویوں کو یہ تک کہہ دیا تھا کہ جس کو ایران میں جانا ہے یا پسند ہے ادھر ہی چلا جائے۔ معاملہ خراب ہو رہا تھا، لیکن پاکستانی جو ہے وہ کنسسٹنٹلی اپنے موقف کے ساتھ کھڑے رہے۔ یعنی اگر یہ گورنر راج نہیں لگا یہ جو صلح والا دن ہے، یعنی یہ پورا دن کیسا گزرا منگل کا، یہ میں آپ کو تھوڑا سا اس کے بارے میں آگاہ کر دیتا ہوں۔ یہ سہیل آفریدی نے خود ہوا یہ منگل کے دن میں کہ اچانک سے کچھ آرڈر آتے ہیں پاکستان کے میڈیا، یہ 4 قسم کے آرڈر ہیں پاکستان کے سوشل میڈیا میں ہم لوگوں کو دیے گئے، اور پاکستان کے رہنما جو لوگ اس کو حکومت سے اور ایرانی صحافیوں کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اب ایرانی صحافیوں کو آپ ٹی وی چینلز پہ لینے سے گریز کریں۔ اس کا شکوہ کچھ ایرانی صحافیوں نے بھی کیا،
वो उन्होंने लोग बताया कि यानी पाकिस्तानी DGA टीवी चैनल्स के ऊपर हमारे पाकिस्तान के आर्मी इंटरव्यूज चीफ फील्ड थे, हमें मार्शल जाना था, लेकिन अचानक हमें ये लोग कैंसिल कर हटाना दिया चाहते हैं गया। सुहेल अफरीदी को। यानी एक तो एस्टेब्लिशमेंट फिर का ऑर्डर सुहेल आया कि अफरीदी ने आपने कहा कि ईरानी मुझे सहाफियों इसके को नहीं बाद लेना। मार दिया जाएगा। दूसरा ये एक इशारा ये भी ऑर्डर आया किसी कि तरफ आप है। अब ईरान की मजम्मत अगर करें कामयाब ना हुए तो कि मार जो दें। सुहेल अफरीदी उसने ने एक और सऊदी बात अरब के ऊपर बताई, ये वापस बड़ी अटैक alarming किया है और तो बहुत उसकी बुरी बात मजम्मत है। के लिए भी Below अहकामात the आ belt। गए। तो कुछ ऐसी वो ये कहते चीजें हैं, पहले हमें पाकिस्तान आगाह में किया जाता था एस्टेब्लिशमेंट कि कर इतने रही बजे थी, जनाजा जिससे इस जगह पे तासुर मिल जनाजा। रहा था कि कहते पाकिस्तान मैं अब अपना पूरी काम साइट छोड़ के लेने चला वाला जाता है था, मैं फौज के जनाजों और में जैसे गया, ही मैं अमेरिका अटैक करेगा IGFC, पाकिस्तान पैंतरा जाने से बदल जब वहां जाएगा, से आया ऐसा तो लग रहा SC के जो था। हमारे एहलकार क्योंकि शहीद पाकिस्तान की हुए, उनके एस्टेब्लिशमेंट जनाजों में गया, पाकिस्तान उसके के बाद मीडिया हमें को जनाजों इससे का बताना ही मिलते बंद कर जुलते दिया उन्होंने। कुछ अहकामात जारी कर रही थी, यानी लेकिन हमें ये अचानक इतला से देना ही बंद कर डोनाल्ड दी कि ट्रंप कितने ने बजे सारा कहां गेम जनाजा पलट दिया और एक मैसेज आता तो है ये शहबाज एक कितनी शरीफ बड़ी के बात पास। है। वो ये कहते हैं ये और इसलिए मैसेज किया क्या जा आता रहा है है कि मैं शहबाज अपने शरीफ काम का छोड़कर जनाजों जो में गया पैगाम ताकि मैंने एक आपको अच्छा पढ़ के पैगाम सुनाया, कहे कि हम ये पाकिस्तानी पैगाम इस इकट्ठे तरीके से हैं नहीं था। दहशतगर्दी के खिलाफ। लेकिन इस पैगाम के वो शुरू में कहते हैं कि एक मुझे और चीज किसी भी है जनाजे के लिए और बाद ये में कोई लाइन जब information आप नहीं आई, पढ़ेंगे मुझे तो आप बुलाया बड़ा गया। एंजॉय करेंगे। ये पहली हमारा लाइन image बना जो रहे हैं शहबाज शरीफ कि साहब हम ने अपने इदारों के ट्वीट में खिलाफ लिखी, हैं। जो 1 बजे के करीब रात को हालांकि हम लिखी, इदारों के खिलाफ नहीं है। उसमें था ड्राफ्ट ये सुहेल अफरीदी साहब ने कहा। पाकिस्तान तो प्राइम नाज़रीन, ये सुहेल मिनिस्टर अफरीदी की बातचीत थी। मैसेज और हाँ, मैं आपको ऑन ये बताऊं कि एक्स। बालाकंड इमरान खान साहब का समझ रहे हैं बड़ा आप? मजबूत गढ़ है। देखिए अब मैं आपको एक बालाकंड बारीक अगर चीज खैबर समझाता पख्तूनख्वा में हूं। मैं ये इमरान दुनिया खान भर के साहब की तज्जियाकार सबसे इस पे बात ज्यादा कर रहे हैं कि ये मकबूल मैसेज तलाश शहबाज करूं शरीफ ना ने तो खुद नहीं लिखा उनमें बालाकंड और ये भी एक वो ऐसी क्लेम जगह कर रहे है हैं कि ये जहां पे इमरान खान मैसेज का मजबूत पाकिस्तान गढ़ के है। अंदर से यहां किसी से सरकारी जुनैद पर भी, महकमे ने भी नहीं लिखा। यहां से मैं अच्छी तरह जानता हूं जो मुराद सरकारी सईद लैंग्वेज है, मैं जर्नलिस्ट और हूं, यहाँ पे सारी नौजवानों जिंदगी हमने की ये बहुत फाइलें बड़ी पढ़ी हैं, तादाद सारी इमरान जिंदगी खान हमने की ये follower है। डॉक्यूमेंट देखे हैं। सबसे बड़े बड़े इज्तिमा यहाँ पे तो होते हैं। पाकिस्तान के अंदर से अगर कोई खास लिखता है तौर तो पे सिर्फ प्राइम अपर मिनिस्टर दी, लिखता लोअर है। दीर के इलाके, फिर आप पाकिस्तान बालाकंड में चले प्राइम जाएं, मिनिस्टर स्वात में नहीं चले लिखता, जाएं। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर लिखता इस है। पूरे रीजन अगर आसिम मुनीर साहब ने पूरे लिखा रीजन होता के या अंदर जो है वो एस्टेब्लिशमेंट बहुत ने तगड़ी लिखा है होता तो पाकिस्तान सिर्फ तरीके प्राइम के मिनिस्टर साथ। लिखते, तो यहाँ किसी बहुत बड़ा ब्यूरोक्रेट ने मुजाहरा लिखा हुआ, होता बहुत तो बड़ी सिर्फ प्राइम तादाद में मिनिस्टर लोग लिखते। इकट्ठे थे। सुहेल लेकिन अफरीदी ये अमूमन किसी पश्तो और में मुल्क ने बातचीत भी क्योंकि करते हैं लिखा अपने है लोगों और से, लेकिन यहाँ जुबान पे भी उन्होंने वही उर्दू में है जिस बातचीत किस्म की इसलिए जुबान की डोनाल्ड क्योंकि ट्रंप जो DGA इस्तेमाल इख्तियार करते हैं ने या किया और जो अमेरिकन वजारत इस्तेमाल इत्तलाआत करते ने हैं। किया, उसका जवाब देना तो जरूरी ये था। अब मैसेज इसमें लिखा जो हुआ final पहले चीज हुई पाकिस्तान वो की क्या हुई? मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पास आया हुआ ये है और कि ये शहबाज सारी शरीफ साहब बदनामी ने खाते पड़ गई एक्साइटमेंट वफाकी में और हुकूमत की उजलत में मिलिट्री इतनी खुशी एस्टेब्लिशमेंट के थी कि फौजी अमेरिका क़यादत से मैसेज आ गया कि है जनाब आपने कि ऑपरेशन इन्होंने के फौरी नाम पे तौर लोगों पे को उसको दरबदर कर ट्वीट दिया। कर दिया, अब नंगे ये पांव सोचे बच्चे बगैर रुल गए, कि इसकी बर्बाद हो पहली गए, लाइन को वो मिटाना बेचारे था। अपने घरों यानी से पहली बेघर लाइन हो में गए, ये जब लिखा उनके हुआ था कि मनाज़िर ये आ रहे हैं, पैगाम इससे शहबाज पहले नहीं शरीफ आते साहब थे ना। अपने ट्विटर से इससे पहले पाकिस्तान का पोस्ट मीडिया सोशल करेंगे। मीडिया नहीं दिखाता था ये लिखा क्योंकि हुआ था पाकिस्तानी और शहबाज शरीफ साहब ने ऑपरेशन के साथ खड़े पहले होते। लाइन ये वाली भी लिख दी अब कि शहबाज पाकिस्तानी शरीफ ऑपरेशन साहब से अपने बेदार हो गए, ट्विटर से ये उन्हें वाला पता चल गया ड्राफ्ट ये पोस्ट ऑपरेशन करेंगे कारोबार और है, नीचे तो वो ये पोस्ट भी समझते हैं। साथ ही लिख दी। लिहाजा वो थोड़ी देर के ऑपरेशन बाद के खिलाफ शहबाज हो गए शरीफ तो को वो अपनी मुनाज़िर गलती का बाहर आ एहसास रहे हुआ हैं जिससे इनकी मौत और उन्हें बदनामी और एहसास दुख की दिलाया दुनिया गया में बड़े हो रही है। तगड़े तरीके से। तो अब उससे उन्होंने बचने फिर के लिए अपनी इन्होंने ये ट्वीट बयानियां को दे दी। एडिट किया तो सुहेल और अफरीदी ने एडिट कहा कि करने ठीक के है, बाद ये पहली एतवार लाइन वाले दिन निकाल मैं दी। अपने लोगों के पास जाऊंगा। तो ये इनिशिएट हम फिर अफरीदी ऐसा कबाइल है का कि जरगा पाकिस्तान बुलाएं से नहीं हुआ, प्राइम मिनिस्टर और ऑफिस जरगे से में नहीं हम हुआ, लोगों से पाकिस्तान की पूछेंगे एस्टेब्लिशमेंट कि ने तुम नहीं अपने किया और घर को पाकिस्तान के छोड़कर किसी आई या तुम्हें ब्यूरोक्रेट वहां ने से नहीं निकाला किया। गया। ये अमेरिका और से अगर इनिशिएट होता वफाकी है और हुकूमत लोग ने इसके ये बारे में बहुत सारे नोटिफिकेशन दावे कर रहे हैं। वापस ना अमेरिकन लिया मीडिया हैरान है और ये दुनिया भर के इल्जाम तराशी प्रोफेसर बंद जो करके सियासत को जानने माफी वाले ना लोग हैं वो मांगी। हैरान है तो कि फिर ये मैं शहबाज अपने शरीफ से लोगों को कितनी खुद बड़ी साथ गलती हो लेकर वादी तीरा एक्साइटमेंट उनके में। घरों को वापस वैसे भी जाऊं। डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि मुझे नालायक तो बड़ी बहुत अच्छी पसंद बात है। है। मैं नालायकों हुकूमत में जो है वो ये कह रहना दे पसंद करता हूं कि जनाब हम तो शहबाज नकल शरीफ साहब मकानी ने नहीं साबित चाहते। की कि मेरे तो वो डबी तो फिर नालायक सुहेल नहीं है। अफरीदी एतवार को यानी वो जरगा जो करे देखिए और पाकिस्तान को मंगल इसका ले फायदा है। सारे के मैं सारे पहले दिन से वादियत कह रहा हूं के कि पाकिस्तान मुतासिरीन को अमन के लिए और रोल प्ले सरकारी करना खर्चे पे चाहिए। उनके लिए रस्ते खुला पाकिस्तान को के जानिबदारी से मामला गुरेज सीधे करना करके चाहिए। उनको उनके घरों पाकिस्तान के को अंदर इस लड़ाई वापस में इज्जत उतरने के से साथ गुरेज छोड़ करना कर आए और चाहिए। उनके नुकसान चाहे का कोई भी अदाला भी आपके किया ऊपर दबाव जाए। डाले, चाहे अमेरिका ये डाले, तो चाहे बहुत अच्छी सऊदी बात अरब है डाले,
वादी कोई तीरा भी के दबाव लोगों के डाले, लिए इसराइल के साथ कितना मिलकर अरसा ईरान के दरबदर खिलाफ रहेंगे। लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। मैं पहले दिन से कह नाज़रीन, रहा हूं एक कि डेवलपमेंट पाकिस्तान यहाँ का पे एक ही काम करना पड़ता बरतानिया है कि में वो भी है, अमन मैं के लिए चाहता हूं मैं आपको कोशिश बताऊं। जारी रखे। शहजाद और अकबर साहब पाकिस्तान और ने ये मेजर किया, रिटायर आदिल राजा, पाकिस्तान के इनके वज़ीर आज़म घरों ने के ऊपर किया, जो बाकी हमले लोगों हुए, ने किया, शहजाद अकबर जिनका साहब मैंडेट हुए था एक उन्होंने दफा, भी किया, जिनका नहीं एक था शख्स उन्होंने उनके भी साथ किया, आके दूबदू लड़ और पड़ा। ये कोशिश बिलाखिर शहजाद अकबर कामयाब साहब हुई की है। हिम्मत है कि लेकिन वो शहबाज survive शरीफ किए साहब को हमले ये में। बना बनाया जो मिला, अब ये जो हमले खेल हुए वो शहबाज शरीफ इनके साहब से घरों में गलती हो बरतानिया में 9 बंदे और गिरफ्तार हुए हैं। एक लॉ एनफोर्समेंट शानदार ने किए मौका यहाँ जो पे। शहबाज शरीफ को मिल रहा था, और 9 बंदों में उन्होंने से जाया 3 कर दिया और बंदों पूरी को दुनिया को बता दिया अदालत में कि पेश मुझे करके तो उन पे बतौर फर्द एक जुर्म आयद कठपुतली कर के दिया गया। इस्तेमाल किया गया है। मेरी और सारी लड़ाई इन बंदों इतनी को औकात अदालत ने थी। जमानत बहरहाल, दी, खतरनाक जंगबंदी होगी, ये बड़ी अच्छी बात है और मैं और उम्मीद ये भी करता हूं पता कि ये चल रहा है कि जंगबंदी 3 कायम गोलियां भी रहेगी, चलाई गई क्योंकि ये हैं पूरे शहजाद खित्ते में, अकबर साहब के खासतौर घर पे वाले पाकिस्तान इंसिडेंट और में। ईरान के लिए उनके और मफाद ये में जराइम बहुत पेशा अपराध इंपॉर्टेंट है, है। बहुत सारे अब जराइम में इसराइल पहले अगर भी कोई शरारत मुलविस रहे नहीं हैं, करता कई अगले मरतबा 2 हफ्तों गिरफ्तार हुए में, हैं। तो ये चीजें आगे और बढ़ टोटल 9 सकती अफराद हैं। गिरफ्तार किए गए। इनमें अच्छा, एक ऐसा डोनाल्ड आदमी ट्रंप है के जो साथ क्या हैंडलर के हुआ तौर जो पे डोनाल्ड काम ट्रंप कर को रहा फौरी तौर पे जंगबंदी की तरफ आना पड़ा? है। यानी जो 2-3 चीजें डोनाल्ड कंफर्म ट्रंप के हुई खिलाफ जो काफी तशवीशनाक एक्टिविटीज है, शुरू हो उनमें गई। एक चीज ये है कि ये जो और कुछ भी ये होता है, एक्टिविटीज collective डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ अमेरिका में यानी हो ये रही। प्लानिंग के तहत पहली मंसूबाबंदी मरतबा के ऐसा तहत। हुआ कि ये जो ये सिविलाइजेशन ऐसा नहीं है कि तबाह वो करने का अलग बयान है तो वो अलग है है, तो उसके वो बाद अलग है। डोनाल्ड ट्रंप ये की सारे आपस में अपनी जुड़े हुए पार्टी हैं। के लोग डोनाल्ड ट्रंप के एक खिलाफ बात हुई होने है। लगे और उनके स्टेटमेंट भी पीछे आना एक शुरू ही हुए। आदमी हैंडल कर रहा कांग्रेस था, के अब तक रुकन की जो information आई, जॉन मुझे बी समझ आई लॉरेंसन ने अब एक 119वीं चीज और है कि कांग्रेस इसके में पीछे करारदाद कौन है? 1155 जो खुरा है वो जाके कहां पे निकलता पेश है? की
اور جو جس میں main صدر کردار ہے، ڈونلڈ جے وہاں ٹرمپ کو تک پولیس پہنچ سنگین جائے تو جنگی یہ سب سے جرائم بڑی کامیابی اور ہوگی پولیس بدعنوانیوں کے لیے ابھی کچھ ملزمان کو مواخذہ چارج کرنے کیا کی گیا اور کچھ کو سفارش چارج کی نہیں گئی. کیا گیا. اب لیکن اس یہ مرتبہ ایک ہی کیونکہ سلسلے کی کچھ کڑی ہے لوگ ساری. خلاف ہو گئے برطانیہ ڈونلڈ کے ٹرمپ کے اندر اپنے بھی انہوں نے بہت مواخذے کی سنجیدہ بھی لیا، ایک یہاں کی تلوار گورنمنٹ لٹک نے رہی تھی، شاندار کامیاب کام کیا ہو ہے یا اور نہ ہو. تحقیقات جاری ہیں. امریکی صدر ہم کے لیے بہت امید بڑی بات کرتے ہوتی ہیں ہے کہ جو اصل کہ اس کے culprit خلاف مواخذے جو والا معاملہ یہ چل ڈوریاں پڑا ہلانے ہے. والے دوسرا پیچھے ڈونلڈ main لوگ ٹرمپ ہیں ایک بھی جن کا یہ اتحادی motive اپنے تھا. ساتھ کیونکہ دیکھیں نا، ملوانے میں کامیاب معاملہ نہیں کیا ہو ہے؟ سکا. معاملہ اور پھر پاکستان کی اقوام ملٹری متحدہ کے establishment اور اندر کچھ نہیں. باقاعدہ یہ قرارداد شہزاد لائی اکبر سے گئی کیا کہ آپ مسئلہ نے ہے؟ یہ ہرمز مسئلہ کو بزور طاقت کھول دیا عادل جائے راجہ کا بھی اختلاف ہے اور پاکستان پوری کی اس کے لیے establishment سے کوشش اس کی وقت. گئی، لیکن روس نے اور چین نے اس کو ویٹو رولا کر تو دیا. یہی ہے. باقی دو ممالک رولا وہاں سے اور کوئی ایبسنٹ نہیں. رہے، پاکستان بھی وہاں پہ نہیں گیا، اب لہذا دیکھتے وہاں ہیں پہ کہ بھی برطانیہ ناکامی کی ہو گئی پولیس کہاں پہ امریکہ کھرا کو اور اس کے نکالتی ہے. اتحادیوں کو. میرے خیال میں آبنائے ہرمز بکرے کی کو ماں کب تک طاقت خیر کے بنائے بلبوتے گی؟ پہ ابھی اس کا کھلوانے کوئی کے نہ کوئی سارے نتیجہ امکانات نکل جب ہی آئے گا، ختم ہو پتہ گئے چل جائے گا تو کہ ڈونلڈ یہ ٹرمپ کس کو نے جنگ کروایا سے اور بچنے کیوں کے کروایا لیے اور اور اس کے اپنے آپ پیچھے کو مقصد بچانے کے لیے کیا اب تھا. جنگ بندی چاہیے اب جلد تھی. پتہ لگ جائے گا، تو بندے اس پکڑے میں گئے. ایک اسکرپٹ لکھوا ناظرین، کر بورڈ پاکستان آف بھجوایا پیس گیا. والا کام جو ہو پاکستان گیا کے نا وزیر اعظم نے اس کو ایز اٹ از یہ غلطی ٹویٹ کر عجیب دیا. ہے. غلطی یہ ہوگی کہ پہلی لائن مٹانا وہ بھول کیونکہ گئے، باقی جس کی وجہ سے ممالک نے پوری اس کو دنیا جس میں طریقے سکی سے بھی ہو کیا گئی وہ اور جو ایک دکھائی دیا موقع کہ ملا تھا بادلیں نے خواب شاندار کھاؤ قسم کا اس کو یعنی موجے مجبور روکنے کیا، کا ایسا لگا کہ ٹھیک اور ہے یہ پورا بھی کر کے کریڈٹ دیکھ لینے لیں. کا. شہباز شریف صاحب نے اپنی ایک ذرا غلطی اس کو سے غور سے وہ سمجھیے گا کریڈٹ بات کو. بدقسمتی سے گوا سعودی دیا. عرب نے، اچھا اب پوری دنیا میں ترکی شہباز نے، شریف صاحب کا مذاق بھی ہو رہا ہے باقی اور جب ممالک شہباز نے شریف کا ہوتا ہے تو پھر یہ جو پاکستان کا کام بھی کیا ہوتا نا ہے. بورڈ آف پیس تو والا، ڈونلڈ ٹرمپ نے اس جنگ وہ اس بندی میں طریقے سے حاصل کیا کیا جیسے کیا 10 شرائط تو میں نے آپ کو بے دلی بتا کے دی ساتھ کوئی کرتا ہے. کہ خود جناب محمد ایران بن کی 10 سلمان بھی شرائط نہیں بڑی آئے، سخت ہیں. طیب اردگان بھی اس طرح نہیں آئے. امریکہ کی بھی شرائط ہے، حالانکہ ٹرمپ نے وہ ذاتی اس کے طور پہ بالکل کوشش کی اپوزٹ کہ ہے. یہ لوگ آئیں لیکن نہیں 2 آئے. ہفتے کی جنگ بندی کے بعد کیا ہوگا؟ اسرائیل کا وزیر اعظم اور اس نتنیاہو ہے، لڑائی وہ آ میں نہیں امریکہ پائے. کو ملا کیا؟ نمبر وجہ 1 یہ ہے کہ اس کا آبنائے فوراً ہرمز جو پہلے گرفتاری ہے کھلی وہاں ہوئی پہ تھی جنگ سے سوئٹزرلینڈ میں. پہلے وہ آئے گا تو سوئٹزرلینڈ لمبے کی عرصے حکومت کے نے لیے کہا کہ ڈونلڈ اب ٹرمپ یہ نے کام پورا کرنے مہینہ اس کو بند کروایا. تو اور ٹرمپ نے کہا اب جی ان کا جو صدر جہاز بلوا لیتے ہیں. ایران کی نگرانی میں تو اور ایران نتنیاہو کی مانا نہیں، اجازت اس سے نے وہاں سے صدر نہیں، گزریں میں گے، ہی آؤں گا جب بھی ان کے آؤں اوپر گا. فیوچر میں شرکت ٹیکس میں ہی بھی لگے کروں گا. گا. تاریخی یہ ایک موقع حاصل کی چیز. نمبر وہ 2 تاریخی موقع پہ نہیں یورینیم حاصل، ابھی تک کسی ایران اور کے جگہ پہ پاس کروانے ہے کے اور بعد. ایران کہہ رہا ہے جناب ہمیں لیکن قانونی طور باقی پہ ممالک اجازت نے دی جائے بادل نہ آئندہ اس خواست پہ کام کرنے کی. یا چلو پھر یار ایران کچھ نہیں ہے، میں یہ کر کے دیکھ لیتے ہیں. خامنائی یہ بھی کر رجیم کے جو ہے دیکھ لیتے وہ ہیں. اب اس لمبے طرح عرصے انہوں نے تک کیا. مضبوط ہو اور گیا زیادہ اس سنجیدگی جنگ کے نہیں نتیجے پاکستان نے میں. جو بڑی پہلے ایسا لگتا تھا یہ کمزور پڑ رہے ہیں وہ مضبوط ہو گئے اس جنگ کے نتیجے میں. چہرے پہ شادمانی، اسرائیل اور امریکہ کی متر ٹوٹ گئی ہے، ان کی چودراہٹ بڑھ گئی ہے کہ ان کے خلاف بھی لڑائی لڑی جا سکتی ہے اور ان کو بھی تگڑا جواب دیا جا سکتا ہے. اسرائیل امریکہ اور عرب ممالک کا اربوں ڈالرز کا نقصان بھی اس جنگ میں ہوا ہے. اب یہ پھر چھٹی چیز جو ہوئی اس کا فائدہ روس کو، چین کو، اومان کو، پاکستان کو بھی اس کا فائدہ ہوا. پاکستان کو یہ فائدہ ہوا کہ پاکستان کو لڑائی میں نہیں اترنا پڑا، اچھا ہو گیا، بچت ہو گئی ہماری. پھر اس کا اومان کو اس لیے فائدہ ہوگا کہ ایران کے ساتھ مل کر وہ پیسے اکٹھے کرے گا. امریکہ کے اندر اور چین اور رشیا کا فائدہ وہ آپ کے سامنے ہے. عالمی منڈیوں میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ کروا دیا یہ جنگ کرنے کے بعد. ہر روز اربوں ڈالر سٹاک کے اندر ڈوبتے رہے. ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے لیے ان کے ملکوں میں بہت بڑا سیاسی ڈیمیج ہوا ہے اس جنگ کے نتیجے میں. اور پہلی بار امریکہ کے اتحادیوں نے اسے تنہا چھوڑا. یہ سارا کچھ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس جنگ میں حاصل کیا. اب ناظرین 10 تاریخ کو پاکستان کے وزیر اعظم نے پھر ٹویٹ کر دیا اور 10 تاریخ کو دعوت دے دی ہے امریکہ کے اور ایران کے نمائندوں کو کہ وہ آئے اور آ کر بیٹھ کے پاکستان کے اندر اسلام آباد میں اپنے مذاکرات کریں اور بیچ کا راستہ نکالیں تاکہ 2 ہفتے کے بعد بھی یہ جنگ بندی قائم رہے اور دوبارہ لڑائی نہ ہو. لیکن امید یہ کی جا رہی ہے اور کوشش بھی یہ ہونی چاہیے سب کی. میری دعا بھی ہے کہ خطے کے اندر امن آئے. ایران کے ساتھ بڑے لمبے عرصے سے زیادتی ہو رہی ہے اور جب یہ جنگ ہوتی ہے تو اس کا زیادہ نقصان مسلمان ممالک کو ہوتا ہے کیونکہ یہاں خطے میں سارے مسلمان ممالک ہیں. اسرائیل کا اتنا نقصان نہیں ہوتا، ان کا پیسہ بہت زیادہ ہے، ان کی سپورٹ بہت زیادہ ہے اور ٹرمپ جو ہے وہ دفاعی پورا انفراسٹرکچر ہے وہ بہت تگڑا ہے. زیادہ نقصان مسلمان ملکوں کا بھی ہوا ہے. اور اب اگر جنگ بندی ہو جاتی ہے تو یہ طویل ہونی چاہیے، مستقل ہونی چاہیے. اس کے اوپر ایران نے بھی زور دیا ہے. تو پاکستان جب اس کے اندر میزبانی کرے گا تو کم سے کم جو موجودہ رجیم ہے، جو جعلی رجیم ہے، حکومت آ کر بیٹھی ہوئی ہے، اس کو کم سے کم آزاد فلسطین کا لفظ اس کے اندر کہیں بھی کو شامل نہیں. زیادہ کچلنے میں ان کو آسانی مل جائے گی. دنیا کی جنگیں ختم کروا رہے ہیں پاکستان کے اندر جو ہے اس کے بارے میں چل رہے ہیں، عوام کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہوا ہے، ویسے بھی اسرائیل نے ہونے بھی نہیں دے رہا تھا، جیلوں میں ڈالا ہوا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ دیکھیں اسرائیل کا مفاد سوچ پاکستان رہے ہیں، کے وہ سب اپنے سے بڑے دوست لیڈر کا کی. مفاد سوچ رہے ہیں. تو اب جب ڈونلڈ ٹرمپ کو راضی کریں گے تو اس کے بعد پاکستان میں ظلم اور جبر کا ایک نیا سلسلہ بھی میں امید کرتا ہوں کہ آصم منیر صاحب شروع کروائیں گے، کیونکہ یہ ٹریک ریکارڈ جب جب انہیں آکسیجن ملتی ہے یہ اپنے مخالفین کو کچلنا شروع کر دیتے ہیں. اور ہم نے جو ہے تو ناظرین اوورآل کیا ہوگا؟
اور یعنی آخر میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ ایران نے جو ہمیشہ سے کرتے چلے اپنی استقامت کے ذریعے سے، یہ پاکستان اپنی بہادری کے ذریعے سے کیونکہ امریکہ سے اور مصیبتوں کو فیس کر کے، ان کا سامنا کر کے، اور پاکستانی جواب ایک اعصاب شکن لڑائی جس میں ان کے بہت سارے لیڈرز قربان ہو آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ان کے بہت سارے فوجی شہید ہو گئے، ان کے لوگوں کا بہت نقصان ہوا، ان کے انفراسٹرکچر کا بہت نقصان ہوا، لیکن اس کے باوجود وہ ڈٹ کر لڑتے رہے اور بالآخر ایران نے وہ اچیو کر لیا جس کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ آج اگر جنگ بندی ہو رہی ہے تو ایران اس کو اپنی فتح قرار دے رہا ہے، امریکہ بھی کہے گا ان کی فتح ہے، لیکن ایران کے اندر لوگ یہ مان رہے ہیں کہ یہ ایران کی فتح ہے۔ امریکہ کے اندر کوئی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جنگ جیتی ہے۔ امریکہ کے اندر لوگ یہ تسلیم نہیں کر رہے، امریکن میڈیا یہ تسلیم نہیں کر رہا کہ امریکہ نے یہ جنگ جیتی ہے، جبکہ ایران کے اندر لوگ اس کو جشن کے طور پہ منائیں گے اگر ایران کی شرائط پوری ہو جاتی ہیں تو۔ پہلی مرتبہ ایران کے جانب سے اتنی سخت شرائط امریکہ کو ماننی پڑ رہی ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کو جنگ بندی پہ مجبور ہونا پڑ رہا ہے۔ تو اس میں اگر میں یہ کہوں کہ اس میں جیت کس کی ہوئی ہے تو اس میں جیت ایران کی ہوئی ہے، اور ایران کی استقامت کی وجہ سے ہی پاکستان کو یہ موقع بھی ملا کہ پاکستان اب میزبانی کرے گا مذاکرات کی جو ایران اور امریکہ کے بیچ میں ہوں گے۔ دیکھتے ہیں ضامن کون کون بنے گا، اس پہ نظر رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔